God bless you all. खुदा आप सबको बड़ी बरकत दे। आए प्यारे अजीजों, आज जो मेरा मजमून है खुदावंद के कलाम मुकद्दस के अंदर से हम उसकी मरकजी आयत को पर गौर करेंगे। मरकजी आयत जो है दूसरा तवारीख उसके 7वें बाब की 14वीं आयत पर हम देखेंगे कि खुदावंद के कलाम मुकद्दस में इस तरह लिखा है, तब अगर मेरे लोग जो मेरे नाम से कहलाते हैं खाक सर बनकर दुआ करें और मेरे दीदार के तालिब हों और अपनी बुरी राहों से फिरें, तो मैं आसमान पर से सुनकर उनका गुनाह मुआफ करूंगा और उनके मुल्क को बहाल कर दूंगा। खुदावंद के पाक कलाम के लिए जोरदार तालियां बजाएं। हमारी जिंदगियों के अंदर बहाली इस कदर अहम है। बहुत सी जिंदगियां जो हैं इस जमाने के अंदर, इस तारीखी के दौर के अंदर खुदा के साथ अपना राबता जो है वो बहाल नहीं रख पाती। प्यारे अजीजों, इस तस्वीर के अंदर हम देख सकते हैं आधा जो हिस्सा है वो बहाल नहीं है और आधा जो हिस्सा है वो बहाल है। जो बहाल हिस्सा नहीं होता उससे पूछ के देखें कि वो चाहता है कि हम बहाल हों। मिसाल के तौर पर बहाली किसी बीमार शख्स से, किसी मफलूज शख्स से हम पूछ सकते हैं वो बहाली की उसके लिए कितनी अहम है बहाली। सुलेमान बादशाह खुदावंद की हजूरी में मुनाजात गुजरानता है, खुदा की हजूरी में दुआ करता है। अगर मुल्क में काल हो, अगर वबा, अगर बादे समूम या गिरोई या टिड्डी या कमला हो, अगर उनके दुश्मन उनके शहरों के मुल्क में उनको घेर लें, गर्ज कैसी ही बला या कैसा ही रोग हो, सुलेमान बादशाह खुदावंद की हजूरी में फरियाद करता है, मुनाजात करता है। तब खुदावंद सुलेमान बादशाह को ये आयत जो मैंने आपके सामने मरकजी आयत पढ़ी है, ये आंसर है, खुदा का जवाब उसके लोगों के लिए है। यहां पर लिखा है, तब अगर मेरे लोग जो मेरे नाम से कहलाते हैं खाक सर बनकर दुआ करें। हम बहाली के लिए जो मतलब है, ग्रीक इसके लिए वर्ड यूज हुआ है अपोकाटास्टसई, जिसका मतलब है वापिस देना, दोबारा कायम करना, बदन को शिफा देना, बादशाही बहाल कर देना, कब्जे की वापसी, फरहत आराम पहुंचाना, जिंदगी असल हालत पर तबीयत में वापस कर देना, बहाली के महीनों में आता है। प्यारे अजीजों, ये इस आयत के अंदर 4 कदम जो खुदा चाहता है कि उसके लोग जो उसके नाम से कहलाते हैं खाक सर बनकर, पहला कदम क्या है? खाक सर बनकर क्या करें? दुआ करें। खुदावंद की हजूरी में आकर खाक सर बनकर दुआ करें। तो फिर तीसरा कदम जो है खाक सर के लिए खुदावंद के कलाम मुकद्दस के अंदर लिखा है, इमसाल 11वें बाब की उसकी दूसरी आयत के अंदर देखिए, हम लिखा है, तकब्बुर के हमरा रुसवाई आती है लेकिन खाक सरों के साथ हिकमत होती है। और ज़बूर 138 उसकी 6ठी आयत के अंदर हम वहां पर पढ़े, वहां पर लिखा है, क्योंकि खुदावंद अगरचा बुलंद वाला है तो भी वो खाक सर का ख्याल रखता है। हमें खुदावंद हमेशा खाक सरों का ख्याल रखता है, लेकिन वो मगरूर को दूर ही से पहचान लेता है। जो मगरूर होता है, जो घमंडी होता है, जो हासिद होता है, वो खुदा से कभी कुछ हासिल नहीं कर पाता, क्योंकि उसको खुदा दूर ही से पहचान लेता है। हालेलुया। प्यारे अजीजों, पहला कदम खाक सर बनकर हम जब खुदावंद की हजूरी में आएंगे,
تو خداوند ہمیں جانے گا. اور دوسرا جو قدم ہے وہ ہے کیا کریں گے؟ دعا کریں گے. تب اگر میرے لوگ جو میرے نام سے کہلاتے ہیں خاک سر بن کر کیا کریں گے؟ دعا کریں گے. دعا کے لیے ہم زبور 119 اس کی 145ویں اور 146ویں آیت کے اندر دیکھیں. وہاں پر خدا کا بندہ فرماتا ہے میں پورے دل سے دعا کرتا ہوں اے خداوند مجھے جواب دے، میں تیرے آئین پر عمل کروں گا. میں نے تجھ سے دعا کی ہے، مجھے بچا لے، میں تیری شہادتوں کو مانوں گا. زبور 88 اس کی دوسری آیت کے اندر ہم پڑھیں گے. وہاں پر لکھا ہے میری دعا تیرے حضور پہنچے، اس کے چہرے کے، اس کے درشن کے طالب ہوں، دیدار اس کے چہرے کے کہ خداوند ہم پر اپنا چہرہ جلوہ کر فرما. اس کے لیے تڑپ رکھیں، اس کے کلام کے لیے بھوک اور پیاس رکھیں. تو تب کیا ہوگا؟ اس کے بعد ایک چوتھا قدم ہے، وہ قدم ہے کہ اپنی بری راہوں سے پھریں. یہ 4 طرح کی ڈوریاں ہیں جن کو پرو کر ایک رسی بنتی ہے. جو کوئی اس رسی کو تھام لے گا وہ جو بدحالی میں ہے وہ بحالی کے اندر آ جائے گا. اس کو خدا بحال کر دے گا، اس کے لیے آسمان کے دریچوں کو کھول دے گا. کیونکہ خدا چاہتا ہے، خدا کسی کی ہلاکت نہیں چاہتا، کیونکہ خدا چاہتا ہے کہ سب کی توبہ تک نوبت پہنچے. تو خدا نے یہاں پر 4 قدم اگر بنے آدم انسان اپنی زندگی کے اندر رکھتا ہے تو کیا ہوتا ہے؟ آگے خدا کے یہ خدا کا پرومس جو ہے وہ آگے ورک کرتا ہے، کام کرتا ہے. کس طرح سے؟ تب اگر میرے لوگ جو میرے نام سے کہلاتے ہیں خاک سر بن کر میرے دیدار کے طالب ہوں اور اپنی بری راہوں سے پھریں. تو یہاں پر خدا کہتا ہے تب میں آسمان پر سے سن کر. خدا کے کلام مقدس کے اندر لکھا ہے، خدا کا کلام کہتا ہے، خدا کہتا ہے تب میں آسمان پر سے سن کر ان کے گناہوں کو معاف کروں گا. یہاں پر پھر خدا گناہ معاف کرنے کی بھی بات صرف نہیں ہے، ایک اور ایکسٹرا ایک بونس ہے. کیا ہے؟ میں ان کے گناہوں کو معاف کروں گا اور کیا کروں گا؟ ان کے ملک کو بحال کر دوں گا، ملک کو بحال کر دوں گا. ہم دیکھیں بائبل مقدس کے اندر یرمیہ نبی کے صحیفے اس کے 33ویں باب کی اس کی 6 آیت کے اندر جو بحالی کے لیے لفظ ہے وہ تندرست ہونا کہا گیا ہے. ہم مکاشفہ 22ویں باب کی 2 آیت کے اندر پڑھیں تو وہاں پر بحالی کو شفا کہا گیا ہے. ہم اگر پڑھیں عبرانیوں 9ویں باب کی 10ویں آیت کے اندر تو وہاں پر بحالی کو اصلاح کہا گیا ہے. اور اگر ہم رومیو 11ویں باب کی 12ویں آیت کے اندر وہاں پر پڑھیں تو وہاں پر بحالی کو بھرپور ہونا کہا گیا. اور اگر ہم یوئیل نبی کا صحیفہ اس کے 2 باب کی 25ویں آیت کے اندر ہم وہاں پر پڑھیں تو وہاں پر بحالی کو واپس کر دینا کہا گیا. جو اگر ہم یوئیل نبی کے صحیفے کے اندر وہاں پر اگر ہم پڑھیں تو وہاں پر کیا ہوتا ہے؟ فوج ملک جو آتی ہے وہ ریسٹوریشن کو کریٹ کرتی ہے. اور فوج ملک کہتے ہیں ٹڈیوں کے گول کو، جو آ کر سارا حاصل جو ہے وہ چٹ کر دیتی ہے اور زمین بنجر بن جاتی ہے اور آفتیں اس زمین پر ظاہر ہوتی ہیں. اور کیا ہوتا ہے؟ بائبل مقدس کے اندر باد سموم ایک لفظ ہے. وہ باد سموم کا جو مطلب ہے اس کا مطلب ہے زہریلی ہوا جو ہے وہ آ کر گھیر لیتی ہے. زہریلی ہوا جو ہوا کے اندر وائرل آ جاتا ہے، بہت سی بیماریاں کریٹ ہوتی ہیں، نئی بیماریاں، جدید قسم کی بیماریاں کریٹ ہونا شروع ہوتی ہیں ہوا کے اندر سے. پیارے عزیزوں، اگر ہم ایوب کی کتاب اس کے 42ویں باب کے اس کے 10ویں آیت کے اندر یہاں پر دیکھیں تو بحالی کے لیے ایک لفظ استعمال ہوا ہے. وہ لفظ ہے
असीरी को बदल देना, गुलामी से छूट जाना, आजाद हो जाना, रिहाई पा लेना। और यहां पर एक इसके लिए और अयूब की किताब उसके 42वें बाब के अंदर एक और लफ्ज इस्तेमाल हुआ है, वो है दो जंग कर देना। आपने देखा अयूब जो खुदा का नबी था, उसको खुदा ने दुगना कर दिया, दो जंग कर दिया और बढ़ा दिया। अगर हम जिक्रिया 9वें बाब की उसकी 17वीं आयत के अंदर देखें तो वहां पर है बहाली को नशोनुमा कहा गया। प्यारे अजीजों, बहाली मेरे नजदीक इस तरह से है कि जिस तरह हम देखते हैं कि एक बंजर जमीन है, बंजर जमीन के ऊपर कुछ भी नहीं उग पाता, इस बंजर जमीन के ऊपर कुछ भी नहीं उग पाता। तो क्या बहाली, यहां पर एक नन्ही सी कोंपल फूट उठती है, जो नन्ही सी कोंपल फूट उठती है वो बहाली का एक साइन है। जब जमीन के ऊपर इंसान का गुनाह बढ़ जाता है तो खुदा फिर अपने कलाम को, या इस जगह पर हम इसके पस मंजर में जाएं तो बनी इस्राएल कौम जो थी बहुत गुनाहों में घिर चुकी थी, खुदा से हटकर बुत परस्ती की सीमा जा रही थी। इसलिए खुदा ने अपने बंदा से कहा, हाँ तब अगर मेरे लोग जो मेरे नाम से कहलाते हैं खाकसर बनकर दुआ करें तो मेरे दीदार के तालिब हों और अपनी बुरी राहों से फिर जाएं, हट जाएं, तो मैं क्या करूंगा। एक भी पॉइंट इसमें से कम होगा तो रस्सी जो है वो टूट सकती है। अगर चारों तरह के पॉइंट अगर आपकी जिंदगी के अंदर हैं, वो रस्सी जो है मजबूत होगी। और जो चौथा पॉइंट बहुत अहम है, बुरी राहों से फिरना, ये साइन है गुनाहों से मुआफी के लिए तौबा करना, इकरार करना, खुदा की हजूरी में आना और खुदा के आगे गिड़गिड़ाना और खुदा से अपने गुनाहों का इकरार करना और खुदा से माफी मांगना। तब खुदा क्या करेगा, आसमानों पर से हमारी दुआओं को सुनेगा और उन दुआओं का जवाब देने के लिए खुदा हमारे गुनाहों को माफ कर देगा। और ये बोनस है, हमारे मुल्क को बहाल कर देगा। हमारी अगर खुदा के लोग सच्चे दिल के साथ दुआ करते हैं, खुदा से मांगते हैं, तो क्या होता है, खुदा उनको उनके गुनाहों को माफ करके, जब गुनाहों की माफी अंदर आ जाए, शिफा का काम शुरू हो जाता है, बहाली आ जाती है, जो सूखापन है वो जाता रहता है और सब्जा सरसर जिंदगी होती है और अच्छी जिंदगी होती है और इंसान की जिंदगी मुतमईन रहती है। खुदावंद की हजूरी में आकर इंसान बनी आदम बशर जो है वो अपनी जिंदगी को सुकून में लेकर के आता। चुनाव जो है, इंतखाब जो है हमने करना है इन चार कदमों के ऊपर चलकर। जब हम चलेंगे तो क्या होगा, खुदा आसमान पर से सुनेगा और हमारे गुनाहों को माफ करने की कुदरत रखता है। खुदा आसमानों पर से सुनकर हमारी दुआ का जवाब देता है। जिस तरह हम यहाँ पर देखते हैं, खुदा का चुनिंदा बादशाह सुलेमान बादशाह जो था, उसने खुदावंद की हजूरी में मुनाजात की और खुदा ने आगे फिर जवाब दिया। खुदा हमारी दुआओं का भी जवाब देना चाहता है। हाँ, अगर हम चार कदम अगर हम चलें अपने खुदावंद की हजूरी में, तो खुदावंद के आगे झुकें, तो खुदावंद के आगे खाकसर हो जाएं और उसकी हजूरी में आजिज हो जाएं और उसके आगे झुकें, तो खुदा आसमानों पर से शिफा को नाजिल करेगा, सारी बरकतों को आपको देगा। खुदा आसमान के दरीचे आपकी जिंदगियों के अंदर खोलना चाहता है। कोई अबलीसी कुव्वत आपके दरवाजों को बंद नहीं कर सकती। जब खुदा आपको बरकत देना चाहे, जब खुदा आपको सुनना चाहे, जब खुदा आपके लिए कुछ बड़ा करना चाहे, खुदा के मंसूबे जो हैं, खुदा के प्लान जो हैं, हमारी जिंदगियों के लिए छोटे प्लान नहीं,
بڑے پلان ہے, بڑے سے بڑے پلان ہمارے لیے خدا کرنا چاہتا ہے. پیارے عزیزوں, خداوند کی حضوری میں خوشی ہے, شادمانی, دل سکون میں رہتا ہے, تسکین ہے. آپ خداوند کی اس بلیسنگ کو انجوائے کیجیے. بحالی جو ہے خداوند نے اپنے لوگوں کے لیے رکھی ہے, کیونکہ یہاں پر لکھا ہے میرے لوگ وہ والے ہیں جو خدا کو جانتے ہیں کہ خدا کیا چھوٹے چھوٹے کام کرتا ہے, کتنے بڑے بڑے کام کرتا ہے. بڑے بڑے ہاتھ تو دکھائیں, کتنے بڑے بڑے. ہمارے ہاتھ بھی چھوٹے ہیں, خدا بہت بڑے بڑے کام کرتا ہے. خدا عظیم کام کرتا ہے. خدا چاہتا ہے کہ اس کے بچے اس کے پاس آئیں. میرے نزدیک بحالی اس طرح ہے جس طرح انسان کسی صدمے سے باہر آ جائے تو اس کو بحالی کہتے ہیں. پیارے عزیزوں, جب بنی آدم بنی نو انسان کے جب گناہ معاف ہوتے ہیں, خدا کے ساتھ بحال ہو جاتا ہے. جب بنی آدم انسان خدا کی حضوری میں گریہ زاری کرتا ہے, جب وہ بحال ہو جاتا ہے, بند گودے کے اندر میں سے اس کا کلام گزر کر دلوں کو بھیدوں کو جانچتا ہے, تو بند جو وینز ہے وہ کھل نہیں سکتی, جو مفلوج پن ہے وہ چلا جاتا ہے. اور ہم دیکھتے ہیں اگر کوئی کاروبار کے اندر رکاوٹ ہے, بائبل مقدس کے اندر اس بات سے سبھی واقف ہیں. وہاں پر جب پترس رسول ساری رات مچھلیاں پکڑتا تھک گیا, کیا ہوتا ہے, پکڑتا تھک گیا, یسوع مسیح اس کے پاس آتا ہے تو خداوند یسوع مسیح اس کو کہتا ہے اب جال ڈال. کہتا ساری رات تھک گئی, کوئی مچھلی ہاتھ میں نہیں آئی, کوئی مچھلی. یسوع مسیح کہتا ہے اب جال ڈال. تو کیا ہوتا ہے, پترس رسول کے بزنس کے اندر, کاروبار کے اندر کیسی بحالی آتی ہے, یہاں تک کہ مچھلیوں کے جال جو ہوتے ہیں وہ بھی پھٹنے تک کی نوبت آ جاتی ہے, اور ان کے اندر ان کی جو کشتی ہوتی ہے وہ بھی یہاں تک کہ مچھلیوں کے ساتھ کثرت سے بھر جاتی, یہاں تک کہ ان کے اس کو دوسرے دوستوں کی ضرورت پڑتی ہے کہ آؤ میرے دوستوں. آپ دیکھتے ہیں کلام مقدس کے اندر ایک مفلوج شخص جو ہوتا ہے وہ چل بھی نہیں پاتا, اور کیا ہوتا ہے, اس کو لوگ چارپائی اس کی اٹھا کر لے کر کے جاتے ہیں, اور کیا کرتے ہیں, کوٹری جو چھت ہوتی ہے وہ ادھیڑ کر اوپر سے اس مفلوج کو یسوع مسیح کے پاس لاتے ہیں. اور خداوند یسوع مسیح اس کو کیا کر دیتا ہے, کیا کہتا ہے کہ اٹھ اپنی چارپائی اٹھا اور چل پھر. یہ مفلوج جو شخص ہے اس کے لیے بحالی کا میسیج تھا. وہ اٹھا اور اپنی چارپائی اٹھا کر چلنے پھرنے لگا. پیارے عزیزوں, جن لوگوں نے خدا کے کلام کی رسپیکٹ کی ہے انہوں نے دیکھیں اس زمین پر بادشاہ بن گئے, اس زمین کے اوپر ترقی کو حاصل کیا ہے, برکتیں ان کے ساتھ ہیں, خدا کا ہاتھ ان کے ساتھ ہے, خدا کا پاک روح ان کے ساتھ ہے, خدا کی برکتیں ان کے لیے ہے. خدا اپنے آسمان کے دریچوں کو کھول دیتا ہے اور اپنے لوگوں کو سرفراز کر دیتا ہے اور ان کو برکتوں سے ممنون کر دیتا ہے, اور ان کے پاس یہاں تک کہ رکھنے کی جگہ نہیں ہوتی. خدا کا بندہ جب اس نینوا شہر کے اندر منادی کرتا ہے تو کیا لوگ کیا کرتے ہیں, ٹاٹ اوڑھ لیتے ہیں, یہاں تک کہ ٹاٹ اوڑھ کر وہ خداوند کی حضوری میں گریہ زاری کرتے ہیں اور خداوند سے مانگتے ہیں. تو خداوند کیا کرتا ہے, ان کے ملک کو بحال کر دیتا ہے, اور کیا ہوتا ہے, وہ ملک جو ہے وہ بحال ہو جاتا ہے. خداوند ان کے گناہوں کو معاف کرتا ہے. اسی طرح جنہوں نے خداوند کے کلام کو نہیں جانا, خدا کے لوگوں کو نہیں جانا, خدا کے پیاروں کو نہیں جانا, کیا ہوتا ہے, یہ جو آدھا حصہ آپ دیکھ رہے ہیں ان کے ساتھ یہ ہوتا ہے. کس طرح آپ کو میں بائبل مقدس میں سے آپ کو بتا سکتا ہوں. سدوم اور عمورہ کے
साथ, इस सारे वाक्य के साथ कौन कौन वाकिफ और उनका क्या हाल होता है? जो लोग खुदा के कलाम की इज्जत नहीं करते, खुदा के लोगों की इज्जत नहीं करते, खुदा के फरिश्तों की इज्जत नहीं करते, खुदा के प्यारों की इज्जत नहीं करते, वो किस तरह हो जाते हैं? इस बंजर जमीन की तरह वो बिल्कुल रह जाते हैं, अपनी कुव्वत से वो थक जाते हैं, हार जाते हैं। लेकिन जो खुदावंद के कलाम पर अमल करते हैं, खुदावंद उनको असरे नौजोर अकाबों की मानिद वो उड़ते और वो थकते नहीं, और खुदावंद उनको बड़ी बरकत अता करता है। वो जमीन पर बादशाही करते हैं, वो सरफराज होते हैं, उनको उनके खित्तों में कभी घाटा नहीं होता, उनको कभी कमी नहीं होती, क्योंकि उनकी सुनने वाला कहां पर है? उनकी सुनने वाला कहां पर है? और वो हमारे दरमियान भी मौजूद है, क्योंकि एक नया वादा है, जहां 2 या 3 मेरे नाम से जमा होंगे, मैं उनके दरमियान। वो हमारे दरमियान मौजूद है। कितने लोगों का ईमान? अपने हाथों को लहराएं, जोरदार तालियां यीशु, क्योंकि वो हमारे दरमियान मौजूद है। सारी ग्रेट ऑनर जो है वो मेरे और आपके यीशु मसीह की सारी ऑनर है, क्योंकि वो बड़े बड़े काम करता है। हम देखते हैं सलीब के ऊपर जब खुदावंद यीशु मसीह अपनी जान देता है, उससे पहले एक डाकू जो है वो बिल्कुल इसी तरह का है। उसने सारी जिंदगी गुनाह किए हैं, उसने सारी जिंदगी बदकारी की है, उसने सारी जिंदगी अपने गुनाहों का इकरार नहीं किया। तो क्या होता है जब वो यीशु मसीह को कहता है कि अगर जब तू अपने बाप की बादशाही में आए तो मुझे भी याद करना, तो खुदा यीशु मसीह उसको क्या कर देता है? बहाल कर देता है। और खुदा यीशु मसीह कहता है कि तू आज ही मेरे साथ फिरदौस में होगा, क्योंकि आपके लिए प्यारे खुदावंद यीशु मसीह नासरी ने अपने पाक लहू को बहाया आपकी बहाली के लिए। हम देखें, हम पैदाइश में आ जाए तो पैदाइश में क्या होता है? इंसान जो है वो खुदा से दूर हो जाता है। किस वजह से? गुनाह के सबब इंसान जो है वो खुदा से दूर हो जाता है। लेकिन हम देखें यीशु मसीह की सीमत, तो खुदा में यीशु मसीह उस दूरी को मिटाने आए, उन्होंने उस दूरी को मिटा दिया है आपके लिए। उन्होंने इस दूरी को मिटा दिया, उन्होंने अपने लहू को बहा दिया है ताकि हम बहाल हो। ना कि सिर्फ हम बहाल हो, बल्कि जो हमें मिले वो भी बहाल हो जाए, उनकी जिंदगी भी बहाल हो जाए। क्योंकि खुदा के लोगों की दुआ के वसीला से, खुदा के लोगों की दुआ के वसीला से ही मुल्क सरफराजी पाता है, मुल्क तरक्की करता है, मुल्क बहाल होता है।